पाकिस्तान में हर साल जो अप्रूव्ड लिबरल माफिया है, सो कॉल्ड लिबरल माफिया, वो कई फेस्टिवल्स मुनक्किद करता है कराची से लेके लाहौर तक। इस साल के शुरू में थिंक फेस्ट 2026 मुनक्किद किया गया, जिसका टाइटल था या उसको जो बेसिकली कवर किया गया वो किया गया अफकारे ताजा से, यानी ताजा ख्यालात, ताजा आइडियाज और सोच से। लेकिन इस साल भी यहां पे ताजा सोच तो नहीं थी, बल्कि फस्तायत और बर्बरियत को एक बार बूट पॉलिश करना और चमकाना था। और इसके लिए कौन कौन से कैरेक्टर जमा किए गए, लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। पाकिस्तान के अंदर एक तो आपके पास रियासत फस्तायत से भरपूर इस वक्त मौजूद है, लेकिन पिछले कई दहाइयों से एक ऐसा तबका मौजूद है पाकिस्तान में जो इस रियासत को कवर देता है, उसकी हिफाजत करता है लोगों के जहनों पे, अपने आप को एक इंटेलेक्चुअल, एक दानिश्वर के तौर पे प्रमोट कर कर। ये तबका हर वो गलती जो रियासत करती है उसको रैशनलाइज करने की कोशिश करता है। और इस साल भी इस तबके ने लाहौर के अलहमरा, जो एक बहुत ही अहम सिंबल है पाकिस्तान की इंटेलेक्चुअल हिस्ट्री का, तारीख का, उसमें जमा होकर अपने आप को बड़ी अच्छी तरह वाजे किया और नए ख्यालात की बुनियाद के ऊपर एक बार फिर लोगों को सही राह दिखाने की कोशिश की। मगर वो लोग जो ये राह दिखा रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, इनमें से सरे फहरिस्त तो आपको नजर आ ही गया होगा स्क्रीन्स पर। नदीम एफ पराचा, महरूब अवान, शहजाद गयास और दीगर ऐसे लिबरल इंटेलेक्चुअल्स जो पिछले कई सालों से, स्पेसिफिकली पिछले 3-4 साल से फस्तायत को एक जमहूरी रंग देने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखते हैं इस साल क्या हुआ। बड़ा फैनफेयर किया गया, बड़े लोगों को जमा किया गया, और जो थीम थी इस साल वो थी कि जी एनवायरनमेंट को, जो आपकी क्लाइमेट चेंज है उसके ऊपर फोकस किया जाए, एक नया रास्ता दिखाया जाए। और इसके ऊपर प्लेटफॉर्म्स कैसे कैसे रखे गए, एक तरफ तो क्लाइमेट चेंज था, दूसरी तरफ था विनिंग द नैरेटिव, लूजिंग द नेशन, मीडिया पोलराइजेशन इन पाकिस्तान। और इसके अंदर कौन कौन शाहकार शामिल थे, उनमें से नदीम फारूक पराचा तो थे ही थे, मगर साथ साथ सैयद मुजम्मिल भी थे, तैमूर सलाहुद्दीन मोड़ू भी थे और अफसा कोमल भी थी। और ये एक प्लेटफॉर्म था थिंक फेस्ट के ऊपर। फिर उसके बाद और भी कई प्लेटफॉर्म थे। एक नदीम फारूक पराचा की नई किताब, वो हर थोड़े अरसे बाद किताबें निकालते हैं, उनको बड़ा फैनफेयर भी मिलता है, और इसका किताब का नाम था वी द मॉब। और इसके ऊपर भी उन्होंने बड़ी डिस्कशंस की और अपने ख्यालात का इजहार किया। फिर क्लाइमेट चेंज और रेजिस्टेंस के ऊपर, क्लाइमेट चेंज, हाउ रेजिलिएंट कैन द फ्यूचर बी, मुसद्दिक मलिक जो इस फस्ताई निजाम के अंदर एक फेडरल मिनिस्टर के तौर के ऊपर अपने आप को प्रमोट करते हैं, वो थे। साथ में उनके युर्गन क्रॉप थे, युर्गन क्रॉप, और ये किसी जर्मन यूनिवर्सिटी से आए थे। सारा हयात को भी इन्होंने रखा हुआ था एज ए टोकन लॉयर। वकास बिन नाजिब भी थे, ये जो भी हैं, ये बीवीपी पास्ट कैपिटल, पता नहीं है इस तरह करके। अच्छा, स्पॉन्सर कौन कर रहा था? फ्रेंच एम्बेसी पाकिस्तान में। हैप्पी टू सपोर्ट लाहौर थिंक फेस्ट, a valuable forum for intellectual debate involving Pakistani academics and youth. अच्छा, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं थोड़ा। और कौन था? मुसद्दिक मलिक का तो मैंने नाम ले लिया।
کئی اور پینلسٹ، محمد حنیف بھی تھے اس کے اندر سے موجود، وہ بات کر رہے تھے دور آمنہ سے، اور ان اٹینڈنس آل شیڈز اینڈ اسٹرائپس آف وائٹ واشرز بھی موجود تھے. اچھا، ایک پینل کے اوپر دا اسٹیٹ آف کانسٹیٹیوشن آفٹر دا 27th امینڈمنٹ کے اندر بھی بڑے شاہکار موجود تھے. ریما عمر بھی تھیں، سلمان اکرم راجہ بھی تھے، موئز جعفری بھی تھے، اور فیصل ایچ نقوی بھی تھے. اور یہ سب کچھ بیٹھ کے بیسکلی برٹش کاؤنسل کے سائن کے نیچے، کینیڈین ایمبیسی، یورپین یونین کے جھنڈوں کے نیچے، اسپانسرشپ نیدرلینڈ سے بھی آئی ہوئی تھی، نیشنل بینک آف پاکستان کی بھی تھی، بینک آف پنجاب کی بھی تھی، پاکستان اسٹیٹ آئل کی بھی تھی. یہ سب کیریکٹرز بیٹھ کے انٹلیکچوئلائز کر رہے تھے کہ جی کیا حقیقت ہے پاکستان کے اندر کانسٹیٹیوشنلزم کی 27ویں ترمیم کے بعد. مفتاح اسماعیل بھی آئے، دیگر اور کیریکٹرز موجود، فیڈرل منسٹرز بھی، اور ساتھ ساتھ پتہ نہیں کون کون سامنے. یہ تماشا لگایا ہوا ہے ان لوگوں نے کہ، اور بات کرتے ہیں کہ جی یہاں پہ ہمارے پاس گھٹن ہو گئی ہے پاکستان میں، کیونکہ یہ سب اہلکار ہیں، ان کو اجازت ہے بات کرنے کی، ان کو اجازت ہے تنقید کرنے کی. اس کو کہتے ہیں کنٹرولڈ اپوزیشن. یہ وہ لوگ ہیں انکلوڈنگ سلمان اکرم راجہ جو بظاہر طور کے اوپر تو کہتے ہیں جی فسطائیت کا نظام، فسطائیت کا نظام، فسطائیت کا نظام، مگر ان کو جیل میں نہیں ڈالا جاتا. جیل میں ڈالا جاتا ہے ایمان حاضر کو. ویسے ایمان حاضر بھی اسی ایک گروپ سے نکلی تھی، ان کے شوہر ہادی علی کو ایک ٹویٹ کے اوپر، ایک ری ٹویٹ کے اوپر. اور یہ لوگ، ان کی ڈسڈین، یہ ہے وہ طبقہ پاکستان میں جس نے پاکستان کو تباہ کرنے میں اور اس نہج تک پہنچانے میں بڑا ایک اہم کردار ادا کیا ہے. انہوں نے جو فسطائی ریاست ہے اس کی ہر غلط بات کو صحیح اور ہر صحیح بات کو غلط ایک طریقے سے انٹلیکچوئلائز کرانے میں ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہے. محروب عوام جیسے لوگ جو پاکستان کے اندر ٹرانس رائٹس کی بات کرتے ہیں، تھرڈ جینڈر کی بات کرتے ہیں، ایک ایسے ملک میں جہاں پہ 45% لوگ غربت کی سطح پہ ہیں یا تو نیچے گر چکے ہیں غربت کی سطح سے، ایک ایسا ملک جہاں پہ اس وقت کوئی بھی صحافی جو آواز اٹھاتا ہے اس کو اسی وقت کاٹ دیا جاتا ہے، ایک ایسا ملک جہاں پہ لائرز، لیگل فریٹرنیٹی، جوڈیشری ختم ہو چکی ہے، وہاں پہ تھنک فیسٹ کیا جا رہا ہے. ان سب اداروں کے سائے تلے بیٹھ کر یورپین یونین، جس نے ابھی تک اپنی الیکشن آبزرورز رپورٹ 2 سال گزر جانے کے باوجود ریلیز نہیں کی، برٹش کاؤنسل، کامن ویلتھ، جنہوں نے لیک رپورٹ کے اندر واضح ہو گیا، اور پھر بھی رپورٹ انہوں نے 1-1.5 مہینے بعد شائع کی، کئی سال گزر جانے کے بعد، 1.5 سال گزر جانے کے بعد، کہ الیکشن سب سے دھاندلی شدہ الیکشن سے پاکستان کی تاریخ کے اندر. ان سب مشنز اور ساتھ ساتھ پاکستان ریاستی سپورٹ کے ساتھ ملک تباہ ہو چکا ہے. اس کی انٹلیکچوئل بنیادیں کھوکھلی تو بہت پہلے ہو چکی تھیں، اب ان کو کس زور اور جبر کے اوپر برقرار رکھا جا رہا ہے وہ بھی ہم جانتے ہیں. تو ایسے پلیٹ فارمز کے اوپر کیا وہ لوگ جو جمہوریت کے لیے بات کرتے ہیں، میں ندیم فاروق پراچا، محروب عوان اور ان سب انٹلیکچوئلز کی بات نہیں کر رہا، انٹلیکچوئلز کی بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں وہ لوگ سلمان اکرم راجہ جیسے، اسد رحیم جیسے، دیگر اور جو اپنے قلم کا استعمال تو کرتے ہیں مگر پھر بھی ایک طریقے سے سافٹ اپوزیشن ہے، کنٹرولڈ اپوزیشن ہے. تنقید جو بھی کرے گا اس کو یا تو ایکٹیوسٹ کہہ کے، یا انہنجڈ کہہ کے، یا یوتھیا کہہ کے سائیڈ لائن دستبردار کر دیا جائے گا.
कोई हकीकत नहीं है, मुस्तरद कर दो इन्हें। और रेंज संभाली हुई हैं इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ऐसे लोगों ने। आप लोग क्या समझते हैं इस थिंक फेस्ट के बारे में? क्या ये हैं लोग जो पाकिस्तानियों को बताएंगे कि क्या सही है क्या गलत है, जो इंटेलेक्चुअलाइज करेंगे फस्तायत को, लेजिटिमाइज करेंगे इस फस्तायत को? कमेंट सेक्शन खुला है हमेशा की तरह, कमेंट करें, इंटेलेक्चुअलाइज करें, बताएं कि क्या यही प्लेटफॉर्म है और फस्तायत का किस तरीके से अपॉलोजिया इन प्लेटफॉर्म्स के थ्रू होता है। अब वो नदीम फारूक पराचा की तो असलियत में पता लग गई कि वो जाला है, किस कल्ट का वो जाला है। शहजाद गयास की भी हमें हकीकत पता है। इन सब की हकीकत हमें हमारे सामने खुली हुई है। महबूब अवान की भी हकीकत हमें पता है कि वो किस के गुण गाता है, किसको वो डिफेंड करता है, करती है, सॉरी, या करता है। आप बताएं मुझे, आप लोग क्या समझते हैं? थोड़ी देर बाद दोबारा हाजिर होऊंगा। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। तब तक टेक केयर।